In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum, dear students. Hopefully you all are doing well. In our first lecture, we have done the chapter Where in the World is My Country. You have learned about the continents and the oceans of the world, and specifically the location of the Pakistan on the world map. We are going to start our second chapter, and the name of the chapter is The Cities of Pakistan. Pakistan ke shahar. In this chapter you will be able to name and locate the cities of Pakistan on the Pakistan map. Second, you will be able to learn and know that what is the local government, इलाकाई हुकूमत किसको कहा जाता है. And the third, that किन रास्तों के ज़रिए से cities are linked with each other. जो शहर है वो एक दूसरे के साथ मिले होते हैं. ठीक है. So start over the chapter. Just like any other country, दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान has many cities, towns and villages. बाकी ममालिक में जिस तरह शहर, टाउन और गांव होते हैं, इस तरह पाकिस्तान में भी शहर, टाउन्स एंड गांव हैं. Some of them are in the mountains or hills. कुछ इलाके या गांव जो है पाकिस्तान के ऐसे हैं जहाँ पर पहाड़ पाए जाते हैं. Some are on the plains or by the rivers. कुछ इलाके या सिटीज़ ऐसे हैं जो कि मैदानी इलाकों में हैं. ठीक है. And some are near the sea on the coast. और कुछ शहर या सिटीज़ ऐसे हैं जो कि साहिल समंदर के किनारे पर हैं, जैसे कि कराची जो है वो साहिल समंदर पर वाक़ है. ठीक है. इस तरह पेशावर में बहुत सारे ऐसे विलेजेस हैं जहाँ पर माउंटेन्स हैं, और पंजाब का जो हमारा प्रोविंस है वहाँ पर जो है ऐसे जहाँ पर जो है मशहूर 5 दरिया हैं. तो डिफरेंट जगह की लोकेशन में डिफरेंट जो है एरियाज़ पाए जाते हैं. Here is the map of पाकिस्तान. ओके. और फिर मैं आपको बताऊंगी कि कौन से मेजर इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं पाकिस्तान के. लोकल गवर्नमेंट. ओके. लोकल गवर्नमेंट कहते हैं इलाकाई हुकूमत को. व्हाट इज़ लोकल गवर्नमेंट? लोकल गवर्नमेंट जो है वो लोग होते हैं जिनको हम इलेक्शन के ज़रिए से मुंतखब करते हैं, और ये हुकूमत में आकर हमारे शहर, हमारे टाउन्स, हमारे इलाके की बेहतरी और लोगों की बेहतरी के लिए काम करते हैं. सो द लोकल गवर्नमेंट्स आर द इलेक्टेड ग्रुप ऑफ पीपल्स who work together for the betterment of the people and the country or town or cities. So the local governments administer all towns and cities. यानी कि शहर और जो टाउन्स होते हैं, छोटे इलाके होते हैं, उनका सारा काम जो मैनेज करते हैं वो लोकल गवर्नमेंट करती है. ठीक है. This means they make sure that the services in the towns and the cities are well run. और उनका मकसद, उनका काम ये होता है कि शहर के जितने भी काम हैं, शहर के जितने काम हैं और जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सके. फॉर एग्ज़ाम्पल इलाके की या शहर के लोगों के लिए सफाई का ख़याल रखना, इलाके को साफ़ रखना, ट्रैफिक का निज़ाम अच्छा करना, पानी, गैस, जो भी ज़रूरियाती ज़िंदगी हैं वो सब सहूलतें जो है अपनी शहर और शहर के लोगों तक पहुंचाते हैं. ठीक है. द मोस्ट इम्पोर्टेंट सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान आर इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, पेशावर, मुल्तान, क्वेटा, सक्कर, हैदराबाद एंड कराची. देयर आर टोटल 9 इम्पोर्टेंट सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान. ठीक है. और ये नेम इन्होंने हमें बता दिए हैं. ऑन द मैप आई हैव हाईलाइटेड द मेजर सिटीज़ पेशावर, इस्लामाबाद, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, क्वेटा, सक्कर, हैदराबाद एंड कराची. So as you know the provinces of the Pakistan, हमारे provinces of पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान है. And you know that we are living in the city of पेशावर. हम पेशावर में रहते हैं, और पेशावर में आप सब स्टूडेंट्स जो हैं वो डिफरेंट एरियाज़, टाउन्स से आते हैं.
ڈفرینٹ جگہ پہ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن مین ہمارا سٹی جو ہے پشاور ہے. اینڈ پشاور از دا کیپٹل سٹی آف دا پروونس دیٹ از خیبر پختونخوا. ہمارے پروونس کا نام ہے خیبر پختونخوا. اوکے. You can see the cities and the towns of the Pakistan on the map. اوکے، جیسے کہ میں نے آپ کو نقشے میں بتا دیا پاکستان کے. اسلام آباد، فرسٹ اسلام آباد کے بارے میں بتا رہے ہیں، از دا کیپٹل سٹی آف پاکستان. یعنی کہ ہمارے پاکستان کا جو دارالحکومت ہے وہ مین سٹی جو ہے وہ اسلام آباد ہے. ٹھیک ہے، دارالحکومت اسے کہا جاتا ہے جہاں پر مین آفیسز جو ہیں ہمارے پاکستان کی گورنمنٹ کے وہ ہماری اسلام آباد میں ہے. ٹھیک ہے، اسلام آباد کی گورنمنٹ جو ہے وہ پوری پھر پاکستان کے پروونسز کی گورنمنٹ کو ان کو رن آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. فیصل آباد از کالڈ این انڈسٹریل سٹی. اچھا، اسلام آباد، فیصل آباد کا جو سٹی ہے اس کو انڈسٹریل سٹی کہا جاتا ہے، ایک صنعتی شہر. کیوں کہا جاتا ہے؟ بیکاز دیئر آر ہنڈریڈس آف فیکٹریز دیئر. بیکاز فیصل آباد ایک ایسا شہر ہے جہاں پر بہت زیادہ کارخانے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے اس کو انڈسٹریل سٹی کہا جاتا ہے. کراچی از دا لارجسٹ سٹی آف پاکستان. کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان میں سب سے بڑا شہر ہے، اس لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اٹ از لوکیٹڈ آن دا عریبین سی. اوکے، عریبین سی یو کین سی ہیئر، دس از دا عریبین سی. ٹھیک ہے، کراچی جس ساحل سمندر پر واقع ہے اس سمندر کا نام ہے عریبین سی. دا پورٹ آف کراچی از یوزڈ بائی ٹریڈرس for the export and the import of goods. the port کہتے ہیں بندرگاہ کو. بندرگاہ جو ہے اس کو کہا جاتا ہے ہوائی جہاز کا بحری جہاز کا اڈا. یعنی کہ جتنی بھی کشتیاں اور بحری جہاز کھڑا کرنے کی جگہ ہوتی ہے اس کو پورٹ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو کراچی میں پورٹ ہے کیونکہ وہاں پر ہی سمندر ہے. از یوزڈ بائی ٹریڈرز. تاجر جو ہے اس راستے کو استعمال کرتے ہیں، اس پورٹ کو تجارت کے لیے. فار دا ایکسپورٹ کہا جاتا ہے اردو میں برآمدات کو. یعنی کہ جو چیزیں ہم اپنے ملک کے فیکٹریز میں بنا کر دوسرے ممالک میں جا کر بیچتے ہیں اس کو ایکسپورٹ کہا جاتا ہے، برآمدات. اینڈ امپورٹ کہتے ہیں درآمدات کو. یعنی کہ وہ چیزیں جو ہمارے ملک میں نہیں بنتی لیکن وہ ہماری ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں اور وہ ہم دوسرے ممالک سے خرید کر اپنے ملک میں لے کر آتے ہیں، اس کو امپورٹ کہا جاتا ہے. گڈس کہتے ہیں سامان کو. ٹھیک ہے، تو جو بھی ایکسپورٹ اور امپورٹ کا بزنس ہے وہ سمندر کے راستے بھی ہوتا ہے اور وہاں پر جو مین جو اڈا ہے وہ پورٹ کہلاتا ہے، بندرگاہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، come to the next page. All the cities and the towns are linked by road, rail and air routes. اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جو سٹیز ہیں، جتنے پاکستان کے 9 میجر امپورٹنٹ سٹیز ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ 3 ذرائع سے ملے ہوئے ہوتے ہیں. روڈ کے ذریعے سے، ریل گاڑی کے راستے کے ذریعے سے، اینڈ ایئر روٹ ہوائی راستے کے ذریعے سے. تو اگر آپ پشاور سے اسلام آباد جانا چاہتے ہیں تو آپ بائی روڈ بھی جا سکتے ہیں، بائی ریل بھی جا سکتے ہیں اور ایئر جہاز کے ذریعے سے بھی جا سکتے ہیں. سم سٹیز آر آلسو لنکڈ بائی ایئر ٹو دا ادر کنٹریز. اور کچھ شہر ایسے ہیں جہاں پر ایئرپورٹس بھی ہیں اور وہ ڈائریکٹلی دوسرے کنٹریز کے ساتھ بھی لنک کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے. ناؤ ہیئر یو کین سی، یہ جہاں ایروپلینس ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ شو کر رہے ہیں پکچر پلینس ایٹ بزی ایئرپورٹ گیٹنگ ریڈی فار ٹیک آف. یعنی کہ یہ جہاز ریڈی ہے پیسنجرز کو دوسرے ملک میں، دوسرے شہر میں لے جانے کے لیے. اوکے، ہیئر یو کین سی دا بس اینڈ انٹر سٹی بس. شہر کے اندر ایک جگہ سے دوسری جگہ لوگوں کو لے کر جانے کے لیے بسز استعمال کی جاتی ہیں. پاکستان ریلویز کیریج، اور یہ پاکستان کی ریل گاڑی ہے جو کہ جس میں لوگ سفر کر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، سو آئی ہوپ دیٹ کہ آپ کو جو ہے اس چیپٹر کی سمجھ آئی ہوگی. اٹس ویری انٹرسٹنگ، اور آپ میپ پہ جو ہے لوکیشن بھی دیکھ سکتے ہیں سٹیز کی. سو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ. Dear student, now I will tell you about the copy work, and you have to understand how to write the syllabus and the question answers of the 2 chapters
one chapter is where in the world is my country, and the second chapter is the cities of Pakistan. So let's open the copy. On the first page you have to write down the syllabus, unit 1, and unit 1 में 3 chapters हैं, where in the world is my country and the cities of Pakistan, the rivers of Pakistan. Unit 2, the earth and the environment, the weather and its effects, the water we use, saving our natural resources, solid waste disposal, living happily together, how to be a good citizen, and what is meant by the rights and the responsibilities. Before starting your work you have to keep in mind that आपने जो है सबसे पहले मार्जिन लाइन साइड पे ड्रा करनी है. आफ्टर दैट ऑन एवरी पेज आपने टॉपिक को जो है अंडरलाइन करना है पेंसिल के साथ, एंड व्हेन योर वर्क इज़ फिनिश्ड यू हैव टू ड्रॉ द अंडरलाइन, ताकि आपका काम नीट एंड टाइडी लगे. ओके, सो कम टुवर्ड्स द फर्स्ट एक्सरसाइज ऑफ द फर्स्ट चैप्टर. टॉपिक इज़ वेयर इन द वर्ल्ड इज़ माई कंट्री. फोकस चैप्टर लेआउट. चैप्टर लेआउट मीन्स कि इसमें आपको जो है ये आपने लिखना होगा कि कितने क्वेश्चन आंसर्स हमने इस एक्सरसाइज में करने हैं. सो फर्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स, MCQs एंड क्वेश्चन आंसर्स. नंबर 1 इज़ फिल इन द ब्लैंक्स. एशिया इज़ द बिगेस्ट कॉन्टिनेंट. ठीक है. पाकिस्तान इज़ पार्ट ऑफ द कॉन्टिनेंट ऑफ एशिया. The water in the ocean is salty. The earth is covered by the ice, land and water. And the fifth blank is there are 5 oceans. Second question is MCQs. MCQs मल्टी जो है आपने मल्टी क्वेश्चंस जो चूज़ द करेक्ट आंसर होते हैं वो करना होता है. सर्कल द करेक्ट आंसर. द लार्जेस्ट लैंड मासेस आर कार्ड. 3 ऑप्शन है, जो करेक्ट है उसको आपने सर्कल करना है, दैट इज़ कॉन्टिनेंट्स. ओशन इज़ ओशियानिया इज़ एन ओशन, अ माउंटेन और अ कॉन्टिनेंट. तो अ कॉन्टिनेंट ओशियानिया. ठीक है. ह्यूज बॉडीज ऑफ वाटर आर कार्ड. ह्यूज बॉडीज ऑफ वाटर को क्या कहा जाता है? ओशंस, कॉन्टिनेंट्स या लैंड. सो द ट्रू आंसर इज़ ओशंस. नेक्स्ट, नाउ क्वेश्चन आंसर्स. व्हाट इज़ अ कॉन्टिनेंट? कॉन्टिनेंट किसे कहा जाता है? गिव द हेडिंग एंड आफ्टर दैट राइट डाउन फ्रॉम द सेकेंड लाइन. द लार्ज लैंड मास इज कॉल्ड अ कॉन्टिनेंट. व्हाट इज़ एन ओशन? समंदर किसी या बहर किसे कहा जाता है? द ह्यूज बॉडी ऑफ वाटर इज कॉल्ड एन ओशन. कम टुवर्ड्स द थर्ड क्वेश्चन. हाउ मेनी कॉन्टिनेंट्स आर देयर? नेम देम. दुनिया में कितने कॉन्टिनेंट्स बर आज़म हैं? सो कॉन्टिनेंट्स की हेडिंग, देयर आर 7 कॉन्टिनेंट्स, और आपने इस तरह राइट डाउन करना है. 4 यहाँ पर आ जाएंगे और 3 यहाँ पे. नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, यूरोप, एशिया, अफ्रीका, ओशियानिया. ओशियानिया में क्या इन कौन सा आइसलैंड और कॉन्टिनेंट इंक्लूड है? ऑस्ट्रेलिया एंड नियर बाय आइसलैंड्स, एंटार्क्टिका. एंड नेक्स्ट 4th क्वेश्चन. इन विच कॉन्टिनेंट इज़ योर कंट्री? आपका कंट्री किस कॉन्टिनेंट में है? सो वी आर लिविंग इन द पाकिस्तान. सो पाकिस्तान इज़ इन साउथ एशिया. सो एक्सरसाइज नंबर 1 हैज़ फिनिश्ड. कम टुवर्ड्स द नेक्स्ट एक्सरसाइज एंड दैट इज़ नेक्स्ट चैप्टर द सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान. चैप्टर लेआउट. इस चैप्टर में हम जो है करेंगे मैच द कॉलम, क्वेश्चन आंसर्स एंड एक्टिविटी. फर्स्ट हमारे पास है मैच द कॉलम. आपने कॉलम को मैच करना है. इस्लामाबाद इज़ कैपिटल, कराची इज़ लार्जेस्ट सिटी, फैसलाबाद इंडस्ट्रियल सिटी. लोकल गवर्नमेंट एडमिनिस्टर करती है सिटीज़ को. यहाँ पर आगे स्पेस नहीं था, टाउन्स और विलेजेस नहीं लिखा, सो दैट्स वाई हम इसको अगर डॉटेड लाइंस भी शो करें. इम्पोर्टेंट सिटीज़ जो हैं वो कौन से हैं? टोटल इस चैप्टर में हमने पढ़े अबाउट द 9 सिटीज़ जो कि टोटल इम्पोर्टेंट हैं. ठीक है. क्वेश्चन आंसर. वाई इज़ फैसलाबाद कॉल्ड एन इंडस्ट्रियल सिटी? फैसलाबाद को इंडस्ट्रियल सिटी क्यों कहा जाता है? देयर आर हंड्रेड्स ऑफ फैक्ट्रीज इन फैसलाबाद, देयरफॉर इट इज़ कॉल्ड एन इंडस्ट्रियल सिटी, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर कारखाने हैं. विच सिटी इज़ द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान? सो इस्लामाबाद इज़ द कैपिटल सिटी ऑफ पाकिस्तान. विच इज़ द लार्जेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान? लार्जेस्ट सबसे बड़ा शहर कौन सा है? कराची इज़ द लार्जेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान. एंड विच सिटी इज़ लोकेटेड बाय द अरेबियन सी?
عربین سی سمندر کا نام ہے. اس کے قریب کون سا شہر واقع ہے؟ کراچی. کراچی از لوکیٹڈ آن دا کوسٹ آف دا عربین سی. اوکے. ہو ٹیکس کیئر آف دا سٹیز اینڈ دا ٹاؤنز ان پاکستان؟ سٹیز، ٹاؤنز اور ولیجز کا جتنا بھی سارا جو ہے انتظام ہوتا ہے وہ کون سی گورنمنٹ سنبھالتی ہے؟ لوکل گورنمنٹس. ٹیک کیئر آف دا ایچ سٹی، ٹاؤن اینڈ ولیج. ٹھیک ہے. اینڈ دا لاسٹ کویشچن از دا سٹیز آف پاکستان کی جو ہے ایک ایکٹیویٹی ہے فائنڈ پکچرز آف اینی 3 سٹیز ان پاکستان. پاکستان کے آپ نے 9 امپورٹنٹ سٹیز کے بارے میں پڑھا ہے. آپ ان 9 میں سے کسی بھی 3 امپورٹنٹ سٹیز کی پکچر جو ہے آپ کلیکٹ کریں، ڈاؤن لوڈ کریں یا اس کا کہیں بازار شاپ سے خرید لیں. پیسٹ دیم، ان کو آپ نے جو ہے اس پیج کے اوپر آپ نے لگانا ہے ان پکچرز کو. اینڈ رائٹ اے کیپشن فار ایچ پکچر، اور ہر سٹی کا نیم آپ نے اس کے ساتھ لکھنا ہے. فار ایگزامپل اگر سٹی کی پکچر ایسے بھی ہو سکتی ہے، فار ایگزامپل کراچی ہے، وہاں پر امپورٹنٹ پلیس جو ہے وہ ہے جیسے مزار قائد کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا، یا لاہور کی پکچر جو ہے وہ شو کر سکتی ہے مینار پاکستان کو. تو اس طرح کی پکچر ہو تو آپ جو کہ اس شہر کو ریپرزینٹ کرے کہ وہ شہر میں موجود ہے، تو آپ اس کی پکچر جو ہے لگائیں، یہاں پر پیسٹ کریں اور اس کا نیم لکھیں. اوکے. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.